सलाम मसनून। उर्दू जहाँ हम वहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। जैसा कि हम यूजीसी नेट जेआरएफ उर्दू के सिलेबस में शामिल तीसरी इकाई उर्दू गज़ल के बारे में पढ़ रहे हैं। कल इसकी हमने शुरुआत की थी, तो कल हमने वली दक्कनी के बारे में पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे मीर तकी मीर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। मीर तकी मीर, इनका असल नाम मोहम्मद तकी, याद रखें। मीर तकी मीर का असल नाम मोहम्मद तकी और तखल्लुस मीर रखते थे। असल नाम मोहम्मद तकी और इनके वालिद का नाम मोहम्मद अली, जो अली मुत्तकी से मशहूर हुए। इनके वालिद का नाम मोहम्मद अली था, जो अली मुत्तकी के नाम से मशहूर थे। मीर तकी मीर की पैदाइश 1722 से 23 ईस्वी के दरमियान अकबराबाद आगरा में हुई। याद रखें, 1722 या 23 में अकबराबाद, पहले अकबराबाद कहा जाता था इसको, अब इसे आगरा के नाम से जाना जाता है। तो याद रखें, कंफ्यूज नहीं होना। अगर एग्ज़ाम में पूछ लिया जाए कि मीर तकी मीर की विलादत कहाँ हुई, अगर आपको आगरा ना देकर अकबराबाद दे दें तो उसे अकबराबाद पर टिक लगाना है। अगर अकबर आबाद के का नाम न देकर आगरा नाम दे दें तो आगरा पर टिक लगाना है। और इनकी वफ़ात 20 सितंबर 1810 ईस्वी को लखनऊ में हुई। आगरा में इनकी विलादत हुई और 1810 ईस्वी में लखनऊ की इनकी वफ़ात हुई। इब्तदाई तालीम देखिए, सैयद अमानुल्लाह और उस्ताद सिराजुद्दीन अली ख़ां और आरजू, इन दोनों से उन्होंने तालीम हासिल की। सैयद अमानुल्लाह और सिराजुद्दीन अली ख़ां आरजू। किताबात देखिए, खुदाए सुख्न, शायर बेदिमाग, कनूती शायर, सरताज शेरा उर्दू, फितनाए रोज़गार, रेख्ता गोयान हिंद का उस्ताद आज़म। तो खुदाए सख्त मीर तकी मीर को कहा जाता है, शायर बेदिमाग मीर तकी मीर को, कनूती शायर मीर तकी मीर को, सरताज शेरा उर्दू मीर तकी मीर को, फितनाए रोज़गार मीर तकी मीर को, रेख्ता गोयान हिंद का उस्ताद आज़म मीर तकी मीर को। ये सब मीर तकी मीर के नाम हैं, किताबात है, इसके नाम से भी जाने जाते हैं। देखिए एक बार फिर, खुदाए सुख, शायर बेदिमाग, कनूती शायर और सरताज शेरा उर्दू, फितनाए रोज़गार और रेख्ता गोयान हिंद का उस्ताद आज़म। मीर ने कुल 7 दीवान लिखे, जिसमें 6 फ़ारसी में और 1 उर्दू में है। याद रखें, अगर पूछ लिया जाए कि मीर तकी मीर के कुल कितने दीवान हैं, अगर मुकम्मल सभी दीवानों के बारे में पूछा जाए तो 7 बताना है। अगर पूछा जाए कि उर्दू में इनके कितने दीवान हैं, तो उर्दू में 1 है और बाकी 6 फ़ारसी के हैं। याद रखिए, इनके मुकम्मल दीवान 7 हैं, 6 फ़ारसी के और 1 उर्दू का। महीने के हर 15 तारीख को मीर के घर पर मुशायरा होता था। महीने के हर 15 तारीख को मीर के घर पर मुशायरा होता था। मीर अपने वालिद के इंतकाल के बाद 1734 ईस्वी में दिल्ली चले गए और दोबारा आसिफ उद्दौला की दावत पर 1781 ईस्वी में लखनऊ गए थे। 1734 ईस्वी में यह दिल्ली चले गए और आसिफ उद्दौला की दावत पर। अब पूछा जाए कि मीर तकी मीर किसकी दावत पर लखनऊ आए, तो आसिफ उद्दौला की दावत पर। याद रखें, आसिफ उद्दौला की दावत पर दिल्ली गए कब थे, 1734 ईस्वी में, और लखनऊ वापस कब आए, 1781 ईस्वी में, आसिफ उद्दौला की दावत पर। तसानीफ़ देखिए, निकातुश शेरा, निकातुश शेरा उर्दू शेरा का पहला तज़किरा है। मीर ने 1752 ईस्वी में फ़ारसी ज़बान में लिखा था। उर्दू शेरा का पहला तज़किरा निकातुश शेरा, जिसे मीर तकी मीर ने 1752 ईस्वी में फ़ारसी ज़बान में लिखा था, जिसमें 103 शेरा कराम के हालात ज़िंदगी बयान किए गए हैं। उर्दू शेरा का पहला तज़किरा निकातुश शेरा किसने लिखा, मीर तकी मीर ने। कब लिखा, 1752 ईस्वी में। किस ज़बान में है, फ़ारसी ज़बान में। और इसमें कितने शेरा का बयान है, तो 103।
ذکر میر 1772 عیسوی میں فارسی زبان میں میر کی خودنوشت ہے۔ یاد رکھیں ذکر میر، یہ میر تقی میر کی خودنوشت ہے۔ کس زبان میں ہے؟ فارسی زبان میں۔ فیض میر، اس میں 5 حکایت ہیں۔ اللہ والوں کے حالات اور کرامات اس کتاب میں بیان کیے گئے ہیں۔ فیض میر میں مختلف اقوال دیکھیے۔ ہندوستان میں میر اپنے وقت کے سب سے بڑے ہندوستانی، سب سے بڑے انسان اور سب سے بڑے شاعر تھے۔ یہ کس کا قول ہے؟ فراق گورکھپوری کا، کہ ہندوستان میں میر اپنے وقت کے سب سے بڑے ہندوستانی، سب سے بڑے انسان اور سب سے بڑے شاعر تھے۔ فراق گورکھپوری کا ماننا ہے میر کے بڑے بھائی محمد حسن نے میر کو فتنہ روزگار قرار دیا ہے۔ میر کے بڑے بھائی، یہ سوتیلا بھائی بھی آپ بول سکتے ہو، تو ان کے بڑے بھائی نے میر کو فتنہ روزگار قرار دیا ہے۔ میر کے غم میں زخم ہی مرہم بن جاتے ہیں، یہ فراق گورکھپوری کا قول ہے۔ 2 قول ہو گئے فراق گورکھپوری کے، کہ ہندوستان میں میر اپنے وقت کے سب سے بڑے ہندوستانی، سب سے بڑے انسان اور سب سے بڑے شاعر تھے، اور میر کے غم میں زخم ہی مرہم بن جاتے ہیں۔ یہ دونوں قول فراق گورکھپوری کے ہیں۔ میر واسوخت کے موجد ہیں، یہ محمد حسین آزاد کا ماننا ہے کہ میر واسوخت کے موجد ہیں۔ واسوخت کسے کہتے ہیں؟ جس میں محبوب کو جلی کٹی سنائی جاتی ہے۔ میر کی شاعری کو دلی اور دل کا مرثیہ خواجہ احمد فاروقی نے کہا۔ خواجہ احمد فاروقی نے میر کی شاعری کو دلی اور دل کا مرثیہ کہا ہے۔ میر کو اردو کا شیخ سعدی رام بابو سکسینہ نے کہا ہے۔ میر کو اردو کا شیخ سعدی رام بابو سکسینہ نے کہا ہے۔ قصیدہ اور غزل شاعری کی ناپاک دفتر ہے، یہ حالی کا ماننا ہے۔ حالی کے نزدیک سب سے کارآمد صنف مثنوی ہے۔ یاد رکھیں حالی کے قریب سب سے کارآمد صنف مثنوی ہے، اور قصیدے اور غزل شاعری کی ناپاک دفتر ہے، یہ حالی کا ماننا ہے۔ اردو کا پہلا غزل گو شاعر امیر خسرو، ان کو طوطئ ہند بھی کہا جاتا ہے، سب سے زیادہ پہلیاں بھی انہوں نے لکھی ہیں۔ اردو کا پہلا غزل گو شاعر امیر خسرو۔ حاتم کے شاگرد بقا سے میر کی ادبی چسمک تھی۔ میر کی مثنوی ہجویہ ازدر نامہ اسی زمانے کی تخلیق ہے۔ حاتم کے شاگرد بقا سے میر کی ادبی چسمک تھی، جیسے کل میں نے بتایا تھا، انشا اور مصفی کی، غالب اور ذوق کی، ویسے ہی ناسک اور آتش کی، اور بقا اور میر کی۔ حاتم کے شاگرد بقا سے میر کی ادبی چسمک تھی۔ میر کی مثنوی ہجویہ ازدر نامہ اسی زمانے کی تخلیق ہے، اسی پر یہ مشتمل ہے، ادبی چسمک تھی ان کی، اور اسی پر انہوں نے میر تقی میر نے مثنوی ازدر نامہ لکھی تھی۔ یہ تھی میر تقی میر کے بارے میں اہم معلومات۔ یہ سبھی بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ ہیں، تو ان کو نوٹ کر لیں اور یاد ضرور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔